अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपकी खिदमत में एक आज ऐसा तवीज़ लेकर आया हूँ, साथ उसका वजीफ़ा है कि बहुत सारे लोग व्हाट्सएप पर आकर कहते हैं जी तवीज़ तो हमने बहुत सारे आपके यूट्यूब चैनल पे देखे हैं, कोई ऐसा तवीज़ बताएं जो नाकाम ना होता हो। तो फिर उन लोगों के लिए, चाहे वो मर्द हैं चाहे वो औरत हैं, किसी के दिल में मोहब्बत डालनी है, किसी को काबू करना है, किसी रूठे को मनाना है, किसी भागे को वापस लाना है, मियाँ बीवी हैं, दोस्त हैं, आशिक मशूक हैं, बहन भाई हैं, रिश्तेदार हैं, तो फिर ये तवीज़, ये अमल तीर बहदफ है। लेकिन बात फिर वहीं आके रुकती है कि आपका रिश्ता जायज़ होना चाहिए, नाजायज़ नहीं। अगर नाजायज़ काम के लिए करना है तो फिर मेरा यूट्यूब चैनल देखना छोड़ दें आप को रूहानी इजाज़त आपको नहीं मिलेगी। और अगर आप रूहानी इजाज़त नहीं लेते फिर काम करते हैं तो फिर आपको फ़ायदा ही नहीं होगा। इसी तरह जो लोग दूसरों को लिख कर देते हैं, या मेरी वीडियो आजकल टिकटॉक से भी काफ़ी लोग डाल रहे हैं, फेसबुक पे भी काफ़ी लोग डाल रहे हैं, इवन यूट्यूब पे भी डाल रहे हैं कॉपी करके। वीडियो भी मेरी, आवाज़ भी मेरी, एडिटिंग वो अपनी मर्ज़ी से करते हैं, नंबर अपनी मर्ज़ी से लगा लेते हैं अपना, और लिखा जाता है जी मैं आमिल हूँ। मैं ख़ुद को आमिल नहीं समझता, मैं तो आपका एक भाई हूँ, छोटा समझ लें, बड़ा समझ लें, दोस्त समझ लें, कि जो मुझे इल्म है, जो अल्लाह ने मुझे दिया, जो मैं सीखता हूँ, मैं आप तक पहुँचाने की कोशिश करता हूँ कि आप घर के अंदर बैठ के भी अपना काम कर सकें। सात समंदर पार भी बैठे हैं, वीडियो देख रहे हैं, आप किसी को हदिया नहीं देना चाह रहे, किसी से अमल नहीं करवाना चाह रहे, खुद करें। किसी से करवाना चाहें तो फिर पूरे एतबार से उसके साथ जाएं, उसके पास जाएं, उससे रब्ता करें। मेरे से भी अगर कोई रब्ता करता है तो अगर एतबार है तब करें, अदरवाइज़ ना किया करें। खुद करना चाहें तो फिर एक ऐसा अमल आपको आज दे रहा हूँ। ये तवीज़ मैंने आज से कुछ 1.5 साल पहले भी वीडियो पे डाला था, लेकिन उसका तरीक़ेकार और था। उसका सिर्फ तवीज़ था और एक तवीज़ का अमल था वो। ये बेसिकली आपने 3 तवीज़ लिखने हैं, सेम एक जैसे ही लिखने हैं, और साथ उसके वजीफ़ा करें। तो पत्थर के लिए भी करेंगे तो वो मोम हो जाएगा। तो इस अमल को करने की जो ख़ास इजाज़त चाहते हैं, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा। दुरूद पाक पढ़ के कमेंट्स बॉक्स में अल्लाह अकबर या इंशाअल्लाह लिख दीजिएगा, और कम से कम एक बार इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। और मैंने आपको नया चैनल स्टार्ट किया है, रूहानी ताकत बाय अली नज़ीर, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, उसको भी ज़रूर देखिएगा। और मैंने फेसबुक पेज भी शुरू कर दिया है रूहानी ताकत बाय अली नज़ीर के नाम से ही। तो मोमिन इस्लामिक वज़ाइफ़ यूट्यूब चैनल की वीडियो भी उस पर डलेंगी, और रूहानी ताकत बाय अली नज़ीर की भी वीडियो उसी पे डलेंगी। तो मैं उसका भी लिंक नीचे दे रहा हूँ, तो काइंडली उसको भी ज़रूर लाइक कीजिएगा, फॉलो कीजिएगा। वीडियो लंबी होती जाएगी। सबसे पहले आपने बावज़ू होना है, 3 बार आयतल कुर्सी पढ़कर अपना हसार बना लेना है। हसार बनाने का आसान तरीका है, छुरी ले लें, 3 बार आयतल कुर्सी पढ़ें, उसकी नोक पे दम करें और अपने चारों तरफ फेर लें। छुरी पॉसिबल नहीं है, शहादत वाली उंगली पे दम करें और शहादत वाली उंगली को ही फेर लें। ठीक है, 3 बार आयतल कुर्सी पढ़ के कर लें। और सदक़े खैरात की नीयत से कुछ पैसे, कुछ खाना, जो भी आप करना चाहें साइड पे कर लें, पहले ही, बाद में दे दीजिएगा, कोई मसला नहीं है। बावज़ू हालत में खुशबू लगा कर बैठें, अपने आप को खूबसूरत बना कर बैठें, अल्लाह की अदालत में पेश होने की कोशिश करें, अल्लाह के सामने दुआ करें कि या अल्लाह इसमें बरकत डाल दे, मेरी नीयत साफ़ है। तो ज़ाहिर है आपकी नीयत का तो मामला अल्लाह के साथ ही है, मेरे साथ तो नहीं होगा या किसी और के साथ नहीं होगा। आप मुझसे झूठ बोल सकते हैं, दूसरों से झूठ बोल सकते हैं, अल्लाह से तो बोल ही नहीं सकते। दिलों के भेद सिर्फ अल्लाह जानता है। अक्सर लोग व्हाट्सएप पर आ जाते हैं जी उसके क्या दिल में चल रहा है मुझे बता दें। अजीब से सवाल, लोग बताते भी हैं, लोग बता भी देते हैं कि उसके दिल में ये चल रहा है, लेकिन दिलों के भेद और आने वाला वक़्त मेरा अल्लाह जानता है। याद रखिएगा, अगर कोई दिल का भेद बताता है, अगर कोई कल का आने वाला वक़्त बताता है, तो वो कुफ्र बोल रहा है, कुफ्र बक रहा है। याद रखिएगा, चाहे वो पीर है, चाहे वो फ़कीर है, चाहे वो आम इंसान है, चाहे वो कोई सियासतदान है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
آنے والا وقت ایک سیکنڈ بعد کیا ہونا میرا صرف اللہ جانتا ہے، کوئی انسان نہیں جان سکتا، اور جو بھی ہوتا ہے میرے اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے۔ اس یقین پہ پختہ ہو جائیں نا تو آپ کے 90% مسئلے ویسے ہی حل ہو جائیں۔ بہرحال سب سے پہلے میں نے جو طریقہ کار بتا دیا، 9 خانے بنا لیں، ٹھیک ہے۔ اب ان کو اپنے فل کر لیں، 3 تویز ایک ہی طرح بنا لیں سب سے پہلے، ٹھیک ہے۔ اوپر 7 8 6 لکھ لیں، یا بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی لکھ سکتے ہیں، میں 7 8 6 لکھ دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ خانہ نمبر 1 یہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ ہا میم عین سین کاف یا ودودو، ٹھیک ہے، یا ودودو، ٹھیک ہے، پورا کر کے لکھ لیجئے گا، جگہ کم ہے میرے پاس۔ خانہ نمبر 1 یہ ہے۔ خانہ نمبر 2 یہ ہا میم عین سین کاف یا ودودو، ٹھیک ہے۔ خانہ نمبر 3 یہاں پہ آ جائیں، ہا میم عین سین کاف یا ودودو۔ خانہ نمبر 4 یہاں پہ، ہا میم عین سین کاف یا ودودو، ٹھیک ہے۔ خانہ نمبر 5 یہاں پہ آ جائیں، ہا میم عین سین کاف یا ودودو، ٹھیک ہے۔ یہ خانہ نمبر 5 ہو گیا۔ خانہ نمبر 6 میں آ جائیں، ہا میم عین سین کاف یا ودودو، ٹھیک ہے۔ پھر خانہ نمبر 6 پہ آگے 7 میں آ جائیں، ہا میم عین سین کاف یا ودودو، ٹھیک ہے۔ خانہ نمبر 8 میں آ جائیں، ہا میم عین سین کاف یا ودودو۔ خانہ نمبر 9، ہا میم عین سین کاف یا ودودو، ٹھیک ہے۔ اس طرح لکھ لیں اس کو، ٹھیک ہے، یہ لکھ لیا۔ اب اس کے نیچے آ جائیں نام لکھنے پہ، بلیک انک والا پین ہی یوز کریں گے، اگر ارکے گلاب اور زعفران کر سکتے ہیں تو کر لیں، میں گرین سے لکھ رہا ہوں، ویسے ہی آپ نے بلیک سے ہی لکھنا ہے۔ محبوب کا نام، بلکہ اس سے لکھا ہی نہیں جائے گا کیونکہ یہ پین خراب ہو چکا ہوا ہے۔ محبوب کا نام، بن اگر مرد ہے، اگر عورت ہے تو بنتے آئے گا، ٹھیک ہے۔ ماں، آگے الحب اپنا نام، بن ماں کا نام، اگر آپ عورت ہیں تو بنتے آئے گا، ٹھیک ہے۔ 3 تویز آپ نے اس طرح فل کر لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک تویز کو آپ نے فولڈ کر کے اس پہ ٹیپ کرنی ہے اور کسی میکسیمم وزنی چیز کے نیچے رکھ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرے تویز کو بھی ٹیپ کرنی ہے، ڈوری یا دھاگے کے ساتھ کسی پھلدار درخت کے ساتھ باندھیں، پھلدار نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن کانٹوں والا نہیں ہونا چاہیے اور ہرا بھرا درخت ہونا چاہیے، اس کے ساتھ باندھ دیں، ایسی جگہ جہاں ہوا لگتی رہے، ہلتا رہے لیکن کوئی اتارے نہ۔ اور جو تیسرا تویز ہے وہ اپنے بازو پر باندھیں گے۔ بازو پر کس طرح باندھیں گے؟ جو عورتیں ہیں وہ رائٹ ہینڈ کا جو مسل ہوتا ہے جسے ڈولا کہتے ہیں اس پر باندھ لیں گے، جو مرد حضرات ہیں وہ لیفٹ ہینڈ کا مسل ہوتا ہے جسے ڈولا کہتے ہیں اس پر باندھ لیں گے۔ یہ تینوں تویزوں کا کام ہو گیا آپ کا، آپ نے تویز بنا لیے، کر لیے۔ جس دن آپ نے یہ تویز بنانے ہیں، جس دن آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے، میں نے بتایا کسی بھی دن کر سکتے ہیں لیکن بہترین ٹائم ہے کہ جمعے والے دن کریں، صبح کے ٹائم کریں، یعنی کہ پہلی سات جو ہوتی ہے جیسے سورج نکلتا ہے اس کے 1.5 گھنٹے کے اندر کر لیں، ورنہ کسی بھی دن لکھ سکتے ہیں۔ پھر تو آپ نے کرنا کیا ہے، اسی دن سے پھر عشاء کی نماز کے بعد اس کا وظیفہ سٹارٹ کرنا ہے۔ وظیفے کے بھی 2 طریقے ہیں، اگر آپ تو چاہتے ہیں کہ صحیح ایسا سخت عمل ہو کہ وہ سمجھ لیں کہ اس کی جان پہ بن جائے کہ میں بس اس کے بغیر مر جاؤں گا اگر میں اس کے پاس نہ گیا، اس سے بات نہ کی، تو طاقت اگر زیادہ سے زیادہ لگانا چاہ رہے ہیں تو پھر روزانہ عشاء کی نماز کے بعد 1100 مرتبہ 11 تسبیحیں، ٹھیک ہے، 1100 مرتبہ 1100 ٹائم ہا میم عین سین کاف یا ودودو، ہا میم عین سین کاف یا ودودو،
حامیم آئین سین کاف یا ودود ہو، 1100 بار پڑھیں، اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کر اس انسان کے تصور میں دم کر دیں۔ تصویر ہے تو اس پہ دم کریں، ورنہ تصور میں ہی دم کر دیں۔ 21 دن بلا ناغہ یہ وظیفہ کر لیں، سخت سے سخت دل بھی انسان آپ کے قابو میں آ جائے گا۔ اگر آپ کے پاس ٹائم کم ہے، ہمت کم ہے، اور آپ کا رشتہ بہت زیادہ کوئی مضبوط نہیں ہے، آپ سمجھتے ہو کہ چلو یار ہو ہی جائے تو اچھی بات ہے، تو پھر ہر نماز کے بعد کرنا چاہے تو کر لیں، ورنہ عشاء کے بعد 111 بار مرتبہ پڑھ لیں، 111 مرتبہ، اول آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھ کے تصور میں دم کریں۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ پھر لوہے توڑ کام ہو جائے، تو پھر آپ کو 1100 بار ہی پڑھنا ہے۔ کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، آپ خود کر لیں۔ لیکن اگر آپ خود نہیں کر سکتے، ہدیتاً کروانا چاہیں تو واٹس اپ نمبر پہ آ سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ کوئی چیز نہ سمجھ آئے تو کومنٹس میں لکھ دیجئے گا، میں نیکسٹ ویڈیو میں بتا دوں گا۔ کومنٹس میں جواب نہیں دیتا، اور میں آپ کو پھر کہتا ہوں کہ زندگی میں کبھی جادو والے کے پاس مت جائیے گا۔ تو امید کرتا ہوں جب دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور شامل رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔